वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियोज से प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं अमेरिका में बसने वाले पाकिस्तानियों की, जिनकी तादाद एक अंदाजे के मुताबिक 5 लाख के करीब है। अमेरिका का जो 2010 का सेंसस था उसके मुताबिक पाकिस्तानी यहाँ तकरीबन 4 लाख और 90 हज़ार से कुछ ऊपर की तादाद में बसते हैं। अब 2015 है तो यकीनन ये तादाद बढ़ चुकी है, आबादी पाकिस्तानियों की बढ़ चुकी है। और उसमें एक बहुत सारे और जायज़े लिए गए थे जिन पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे स्टूडियो के मेहमान प्रोफेसर मेहताब करीम ने, जिसमें वो जिक्र कर रहे हैं कि पाकिस्तानियों के जो यहाँ बसने वाले पाकिस्तानी हैं उनके स्टेटिस्टिक्स मुख्तलिफ ज़ावियों से उन्होंने उनका जायज़ा लिया है। उनकी तालीम क्या है, उनकी हाउस होल्ड इनकम क्या है, उनकी उम्रें क्या हैं, उनका स्टेटस क्या है और बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इस पर हम बात करेंगे। मैं पहले अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ स्टूडियो में। जैसे मैंने जिक्र किया कि प्रोफेसर मेहताब करीम हमारे साथ हैं। आप मुंसलिक हैं वर्जीनिया में जॉर्ज मेसन यूनिवर्सिटी से। प्रोफेसर साहब, थैंक यू वेरी मच। हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं प्रोफेसर आदिल नज़म, बॉस्टन यूनिवर्सिटी से आपका ताल्लुक़ है। बहुत शुक्रिया आदिल नज़म साहब आपका भी। और हमें मंसूर रज़ाक भी स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं यहीं वर्जीनिया से। मंसूर रज़ाक टैलेंट डायरेक्टर हैं एक रिक्रूटिंग एजेंसी में और इसके साथ साथ करियर एडवाइज़र भी हैं। तो पहले गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं मेहताब साहब आपसे। आपने ये रिपोर्ट तैयार की है, बड़ी जामे रिपोर्ट है, बहुत सारे एरियाज़ जिनको देखा जब मैंने इस रिपोर्ट में तो बड़ी खुशी भी हुई कि नेशनल एवरेज से भी ऊपर हैं पाकिस्तानियों के नंबर्स बहुत सारी जगहों पे। पहले तो ज़रा इसका जिक्र किया जाए कि कितना फ़र्क आप देखते हैं उन पाकिस्तानियों में जो अमेरिका में पैदा हुए और यहीं पले बड़े, उनके मुकाबले में जो पाकिस्तान से आ रहे हैं उनका और इनका फ़र्क कितना है मुख्तलिफ एरियाज़ में। जैसे तालीम का मैदान है, जैसे अज़दवाजी रिश्ते हैं, उसमें एक बड़ा अलार्मिंग फिगर है जिस पे मैं बाद में आऊँगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन ये दरअसल मेरा काम जो ये पाकिस्तानी डायस्पोरा जो हम कहते हैं, पाकिस्तानी ओरिजिन के लोग हैं अमेरिका में, वो देखना मैंने शुरू किया। दैट गोज़ बैक टू अबाउट 2008 जब मैं प्यू रिसर्च सेंटर में काम कर रहा था। कि हमारे पास काफ़ी बड़ी स्टडी थी मुस्लिम्स ऑल अराउंड द वर्ल्ड, कहाँ हैं, कितनी तादाद हैं। तो अमेरिका में अनफॉर्चुनेटली वी डोंट नो द नंबर्स, कितने मुसलमान यहाँ रहते हैं। तकरीबन हर मुल्क में हमारे पास कुछ नंबर हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कनाडा में कोई 1 मिलियन मुसलमान हैं 2010 सेंसस के मुताबिक। अमेरिका में जो फिगर्स आती हैं वो कोई 2.5 मिलियन से लेकर के मे भी 9 मिलियन तक। इसकी वजह क्या है, क्यों इतना? क्योंकि अमेरिका सिर्फ एक ऐसा मुल्क है, मेरे ख्याल में और भी कुछ होंगे चंद, जहाँ के रिलीजन के ऊपर डेटा नहीं कलेक्ट किया जाता है। तो आई गेव अप ऑन मुस्लिम्स। आई एम स्टिल वर्किंग ऑन इट एक्चुअली। आई एम इन्वॉल्व इन अ सेंसस ऑफ मुस्लिम्स करेंटली विद द मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस। तो मैंने कहा व्हाई नॉट आई स्टार्ट लुकिंग एट द डेटा विच इज़ अवेलेबल ऑन पीपल फ्राम डिफरेंट कंट्रीज़ हु हैव कम टू अमेरिका। नो अमेरिकन सेंसस जो है हर 10 साल बाद की जाती है, उसका एक फॉलो अप किया जाता है हर साल, जिसमें वो तकरीबन 3 मिलियन लोगों को, 30 लाख लोगों को इंटरव्यू किया जाता है पूरे अमेरिका में सैम्पल के हिसाब से। उसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि वो पूछते हैं कि आपकी पैदाइश कहाँ की है, और अगर आप अमेरिका में पैदा हुए तो आपकी एंसेस्ट्री, आपके वालदैन कहाँ से आए थे। यही नहीं कि सिर्फ वालदैन, बल्कि उनके वालदैन, उनके वालदैन, उनके वालदैन। तो आपको इस सर्वे से आपको मिल जाता है कि अमेरिका में कितने लोग इंग्लिश एंसेस्ट्री के हैं, कितने जर्मन्स हैं, कितने अरब्स हैं, सब हैं। तो मैंने कहा कि पाकिस्तान के बारे में बड़ा अच्छा, पहले मैंने साउथ एशियंस को देखा, इंडियंस को भी, बांग्लादेशी को भी, मगर मैंने कहा पाकिस्तान का बड़ा अच्छा स्टेटिस्टिक्स इंटरेस्टिंग। तो उसको मैंने ले करके तकरीबन जैसे आपने जिक्र किया, मेरा ख्याल में कि 500,000 5 लाख नहीं जी इतने हैं, 5 लाख थे 2010 में। ये एक मुतनाज़ा नंबर है, क्योंकि इसमें यह भी कहा जाता है कि वो जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको इसमें शामिल नहीं किया जाता इन नंबर्स में। जो सेंसस जो है वो इट हैज़ नथिंग टू डू विथ इलीगल और इलीगल। वो घर घर जाते हैं, एवरी हाउस होल्ड गेट्स इंफॉर्मेशन। वो पूछते हैं आपके बारे में कवायफ हैं, आपके मालूमात हैं, और वो प्राइवेट है। नोबडी कैन गेट होल्ड ऑफ दैट डेटा सेट इंडिविजुअल्स के बारे में। तो ये कहना कि इलीगल काउंट नहीं होते हैं, ये गलत है, क्योंकि जो बहुत सारे लतीनोज हैं यहाँ
तकरीबन 11 मिलियन के करीब वो काउंट होते हैं सेंसस में। अच्छा, मैं वो ऑप्ट कर जाए कि नहीं काउंट करेंगे तो दूसरी बात है, मगर मेजॉरिटी ऑफ देम आर काउंटेड, ये कहना गलत है। मगर मैं एक अंदाजे के मुताबिक कहाँ से आया था, मैंने पाकिस्तान एम्बेसी से चेक किया तो उन्होंने कहा कोई 45 से 50 हज़ार इलीगल इमिग्रेंट्स हैं अमेरिका में होंगे, मगर एक जो पाकिस्तानी से जो है, मगर यहाँ बहुत कम है इलीगल। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। मगर मैं एक इसको ख़त्म कर दूँ सर, ये एक पॉसिबिलिटी है कि बहुत सारे पाकिस्तानी ने फॉर्म नहीं भरा हो, तो होता है हमारा तरीका कि यार क्यों भरें, छोड़ो, डर भी लगता है ना, नहीं डर, हाँ हो सकता है जो इलीगल है उन्होंने ये भरा हो, मगर ऐसे भी हमारे बहुत सारे लोग हैं कि क्यों भरें फॉर्म, खामखा टाइम ज़ाया कर रहे हैं। मगर सेंसस ब्यूरो इतना स्ट्रिक्ट है, दे कीप ऑन फॉलोइंग। जैसे मेरे घर पे 3 दफा उन्होंने मतलब ये सेंसस की बात तो हो गई, मैं इससे आगे बढ़ना चाहता हूँ। ट्रेंड्स जो हमें नजर आते हैं इस स्टडी में पाकिस्तानी नशाद अमरीकियों के बारे में, उन ट्रेंड्स पर अगर हम आते हैं तो पहले तो अगर हम तालीम की बात करें तो उसमें पाकिस्तानी जो हैं वो लेस दैन 11th ग्रेड अमेरिकन जो कि नंबर है टोटल यूएस पॉपुलेशन का उससे बहुत कम है, विच इज़ डेफिनेटली अ वेरी इंकरेजिंग साइन। 31% अमरीकी और लेस दैन 11th ग्रेड पाकिस्तानियों में तादाद आपकी जो स्टडी है सेंसस ब्यूरो पर बेस करते हुए बताती है 11 है। हाई स्कूल डिप्लोमा 35 है, नेशनल एवरेज है 48। बैचलर्स डिग्री 30 है, नेशनल एवरेज 13 है। मास्टर्स पीएचडी और प्रोफेशनल डिग्री 23% और नेशनल एवरेज है 7.3, ये हमारी पाकिस्तानियों की है 23.7। आदिल नजम साहब, आपने ये फिगर्स देखे और सुने, अब हम इस पे बात करना चाहते हैं कि क्या जब पाकिस्तानी यहाँ जो आते हैं इमिग्रेंट वीज़ा लेकर या अपने रिश्तेदारों के ज़रिए या ग्रीन कार्ड वीज़ा पर आते हैं, क्या उनके अंदर भी ये ट्रेंड्स पाए जाते हैं या ये ट्रेंड ज़्यादातर उनमें पाए जा रहे हैं जो कि यहीं जिनके माँ बाप या एंसेस्टर्स यहाँ पहले आए और वो आगे जाते हैं? नहीं, बड़ी एक दिलचस्प चीज़ है। पहले तो मैं तो आप सबको कंग्रेचुलेशंस और बहुत मुबारक, उनकी स्टडी जो है इज़ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग वन। जी, मेरा ख्याल है उनके स्काइप में कुछ मसला हो गया है। प्रोफेसर आदिल नजम से हम दोबारा रब्ता करने की कोशिश करते हैं और अपने सुनने और देखने वालों को ये बता दें कि प्रोफेसर आदिल नजम भी इस बारे में एक किताब लिख चुके हैं जो कि ऑक्सफोर्ड। ओके, प्रोफेसर आदिल नजम इज़ बैक। जी आदिल साहब फरमाइए। जी, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है तो आ रही है। पहले तो मैं आप सबको बहुत बहुत मुबारक, क्योंकि ये एक अहम स्टडी है और ये मेरे ख्याल में 5वीं या 6ठी ऐसी स्टडी है जो पाकिस्तानीज की डेमोग्राफी के बारे में अमेरिका में आई है। और तकरीबन सब की जो नंबर्स हैं थोड़े थोड़े फर्क हैं, मुख्तलिफ हैं क्योंकि सोर्स फर्क है, लेकिन उसका सिमत एक ही है। जो आपका सवाल है, दिलचस्प चीज़ ये है जो मेरी किताब से भी हमें सामने आई कि जो पाकिस्तानी अमेरिका आता है वो पहले ही पढ़ा लिखा होता है और कई बार उसमें और अगली जनरेशन की पढ़ाई में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है ना। ये हैरत अंगेज सी बात लगती है क्योंकि पाकिस्तान की जो तालीमी क्वालिफिकेशन है वो तो उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन इसका रीज़न ये है, एटलीस्ट जो हमने अपनी किताब में आर्ग्यू किया, कि पाकिस्तान से जो पैटर्न है ऑफ इमिग्रेशन वो लैटिन अमेरिका है। आप बॉर्डर को पार करके या कश्ती में छुप के तो आ नहीं सकते, तो आपको वीजे की जो कैटेगरीज होती हैं, आप अगर देखें कई ऐसे हैं जो पाकिस्तानी जो वो काम कर रहे हैं जिसमें तालीम एक्सपेक्ट नहीं करते, उनकी तालीम उस काम से कहीं ज्यादा है, क्योंकि वो आने के लिए वीजे क्वालिफिकेशन के लिए बहुत बार आपको कुछ ना कुछ तालीम की जरूरत होती है। तो कहने का मकसद ये कि जो हमारी साउथ एशियन कम्युनिटीज हैं, जो इमिग्रेंट्स हैं, उनकी तालीम कि बाकी अमेरिका से ज्यादा हो और तकरीबन तमाम कम्युनिटीज की, तमाम तो नहीं लेकिन साउथ एशियन कम्युनिटी सर्टनली कि जो इकोनॉमिक है नंबर्स वो भी अमूमन अमेरिका से ज्यादा होते हैं। मेरा जो काम था वो 2002, 2004, 2006 में फिर ये किताब आई हार्वर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस से, कॉल्ड पोर्ट्रेट ऑफ अ गिविंग कम्युनिटी। उसमें हमारा फोकस जो था वो कम्युनिटी, जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, सिर्फ मुसलमान नहीं है। एक ये चीज भी जहन में रखने वाली है कि पाकिस्तानी को मुसलमान से कंफ्यूज नहीं कर। जी प्रोफेसर आदिल नजम, मैं बहुत माजरत चाहता हूँ, हमें दोबारा आपकी आवाज़ सुनने में कुछ दुश्वारी हो रही है। हम वापस आएंगे प्रोफेसर आदिल नजम के पास। शायद कुछ इंटरनेट के मसाइल हैं, स्काइप के मसाइल हैं,
جن کی وجہ سے ہم ان سے صحیح طرح بات نہیں کر پا رہے. کمنگ بیک ٹو یو پروفیسر صاحب, ہم یہ جو سینسس ہیں, اور جیسے عادل نجم صاحب نے کہا کہ ہماری جو کمیونٹی ہے وہ پڑھی لکھی کمیونٹی ہے, وہ پڑھ لکھ کر یہاں آتے ہیں, اور چونکہ ویسے بھی اب وہ ویزا لاٹری پالیسی بھی پاکستان کے لیے ختم ہو چکی ہے, تو اس لیے ذرا مشکل ہے. سوال یہ ہے کہ وہ لوگ جو یہاں آ رہے ہیں, ظاہری بات ہے وہ اسکلڈ بھی ہیں, ان کے پاس تعلیم بھی ہے, لیکن بعض اوقات ان کی تعلیم یہاں امریکہ میں اتنی فائدہ مند ثابت نہیں ہوتی ان کے لیے, اور آ کے ان کو ایک بہت ہی کوئی بنیادی سے روزگار سے کام کرنا شروع کرنا پڑتا ہے. آپ نے کیا اپنی اسٹڈی میں کوئی ایسا اینگل بھی دیکھا کہ وہ ٹرانزیشن کتنے سالوں میں کرتے ہیں؟ نہیں, یہ تو دیکھیں کیونکہ سنسس جو ہے ڈیٹا وہ ڈزنٹ گو بیکورڈز, وہ تو دیکھتے ہیں ابھی سچویشن کیا ہے, مگر اس کے مطابق دو چیزیں کمپیریزن ہے 2000 اور 2010 کا. جی میں نے کچھ کمپیریزن کیا ہے, مگر ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, یہ گراف اس میں ہے, آئی تھنک انفارچونیٹلی کین ناٹ شو اٹ, مگر ایک جو بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے جو کہ اس میں نظر آتی ہے کہ ہمارے ہاں جو ڈسٹریبیوشن ہے بائی آکوپیشن, کہ لوگ کس قسم کے کام میں مصروف ہیں, اس میں بڑا انٹرسٹنگ ہے یہ. اگر آپ دیکھیں ایک ہمارے رپورٹ میں یہ ہے شامل, فار ایگزامپل ہمارے جو بہت بڑی تعداد پاکستانیوں کی ایز کمپیئر ٹو اینی ادر کمیونٹی, وہ ہیں ٹرانسپورٹ اینڈ ریلیٹڈ آکوپیشن میں. تقریباً 12% جو کہ لوگ کام کر رہے ہیں وہ ٹرانسپورٹ سیکٹر میں ہیں. آف کورس آپ کو معلوم ہوگا کہ ٹرانسپورٹ میں زیادہ تر وہ جو ہیں جو ٹیکسی ڈرائیورس ہیں, مگر وہ پڑھے لکھے ہیں. یہ نہیں کہیں کہ وہ پڑھے لکھے نہیں, آپ کی بالکل آبزرویشن صحیح ہے کہ میجورٹی آف دیم جو بھی آتے ہیں وہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں. مگر ایک جو کیٹیگری اس میں جو آ گئی ہے, عادل نجم صاحب نے ٹھیک فرمایا کہ بہت سارے لوگ آتے ہیں پڑھے لکھے یہاں آتے ہیں. ایک تو بہت سارے لوگ جو یہاں آئے 70s میں 80s میں, وہ پڑھنے کے لیے, اس میں بھی شامل ہوں, عادل نجم صاحب بھی شامل ہیں, اور میرے خیال میں آپ بھی شامل ہیں. وہ آ کے یہاں اسٹوڈنٹ بن کے آئے پھر رہ گئے, تو آف کورس دے آر ہائیلی ایجوکیٹڈ. میں ویسے پاکستان کی پڑھائی پر یہاں آیا. جی بالکل, وہ بھی اچھی ہے, کوئی بری نہیں ہے, اتنی بری نہیں ہے. مگر ایک جو تو یہ دیکھیں 12%, اور میں نے جو کمپیریزن کیا دوسری کمیونٹی سے, وہ تقریباً 2 سے 3% جو لوگ ہیں وہ ٹرانسپورٹ اینڈ ریلیٹڈ آکوپیشن میں ہیں. یعنی وہ لیموزین چلاتے ہیں یا ٹیکسی چلاتے ہیں. مگر آن دی ادر ہینڈ ہماری جو اور سروس سیکٹر میں جو کہ امریکہ میں بڑا نمایاں سیکٹر ہے, وہ پاکستانی نہیں ہے اس میں, بہت کم ہے. مگر ایک جو بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے جو میں نے دیکھا کہ میڈیکل ڈاکٹرز, انجینئرز اینڈ پروفیشنلز, بہت بڑی تعداد 10 سے 12% جو ہمارے وہ ہیں, اور اس میں بھی آپ لے لیں, اگر آپ 4 کیٹیگریز سے ملاتے ہیں, ایجوکیشنسٹ اینڈ سائنٹسٹ, انجینئرز اینڈ آئی ٹی پروفیشنلز اینڈ میڈیکل ڈاکٹرز, یہ تقریباً ملا کے 25% ہماری جو ورکرز ہیں پاکستانی وہ ان 3 کیٹیگریز میں. دیٹ مینس کہ دے آر ان ہائی لیول آکوپیشنز, اس کے لیے تعلیم بڑی ضروری ہے. جی, اور یہ وہ تعلیم ہے جو وہ پاکستان سے حاصل کر کے آتے ہیں, اور ان کی بیسس پر مطلب یہاں سے بھی یقیناً انجینئرز اور ڈاکٹرز پروڈیوس ہو رہے ہیں. میرے خیال میں نہیں, کیونکہ عموماً تو امریکن سسٹم ایسا ہے کہ جب تک کہ آپ یہاں کی ڈگری نہ لے لیں, آپ کی ڈگری کو وہ سرٹیفکیشن نہ لے لیں, وہ آپ کو عموماً ریکگنائز نہیں کرتے ہیں. ایون اینڈ اٹس ٹرو فار اینی کنٹری آف دی ورلڈ. امریکہ ایک ایسا ملک ہے جو کہ یو ہیو to go into up the ladder, you have to acquire that. That's why I always tell my students or anyone, even when I go to Pakistan, dekho, try to acquire maximum education you can. So یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. مگر آپ کے تعلیم پہ ہمیں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا, جو کہ کل ایمبیسڈر صاحب سے, جیلانی صاحب سے یہ بات ہو رہی تھی اس پہ, کہ ایک جو میں نے یہ دیکھا کہ 18 سے 24 سال کے جو لوگ ہیں, مرد اور عورتیں دونوں, وہ اس کو ہم کہتے ہیں کالج اور یونیورسٹی انرولمنٹ. پیج 9 پہ ہے ہمارے پاس, وہ کتنے % جو ہیں انرولڈ ہیں. اینڈ آئی واز امیزڈ, 75% آف پاکستانی یوتھ in America, youth, I means 18 to 24, they are enrolled in high education institutions, colleges میں اور یونیورسٹی میں, as compared to صرف 42% of general population American. تو یہ بہت بڑا گیپ ہے. اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ there is no gender gap. Exactly the same percentage of females and males are 76%. But when it comes to higher education, تو اس میں میل اور فیمیل کا جو ریشو ہے وہ بدل جاتا ہے. No.
आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आपके जो पीएचडी के एजुकेशन, सॉरी वो तो ट्रू है अमेरिकन जनरल पॉपुलेशन के लिए भी ट्रू है। नहीं, वो बात सही, हायर एजुकेशन में दोज हु गो बियॉन्ड, बिकॉज वो सारी औरतें जो हैं शादी के बाद नहीं जाती हैं हायर एजुकेशन के लिए, जैसा ट्रेंड है हमारे यहाँ, यानी वो टैबूज यहाँ भी मौजूद है। लेट मी गो टू आदिल नजम साहब। आदिल साहब, हमने अभी ये जायजा लिया है कि पाकिस्तानी बहुत सारे जो प्रोफेशनल्स हैं, जैसे इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं या रिसर्च स्कॉलर्स हैं, उनमें पाकिस्तानियों की तादाद बहुत अच्छी है, तकरीबन 25% है। इससे एक सवाल ये भी पैदा होता है कि पाकिस्तान का ब्रेन ड्रेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, जो पाकिस्तान के लिए एक मसला है, ख़ास तौर पर इस किस्म की सिचुएशन में जब वहाँ पर निज़ाम के ख़िलाफ़ बहुत बातें होती हैं कि ये निज़ाम इन लोगों को बाहर निकाल रहा है, ये निज़ाम अच्छे लोगों को पाकिस्तान में नहीं रहने देता। ब्रेन ड्रेन जब होता है किसी मुल्क से, और एक ऐसे मुल्क से जहाँ पर पहले ही बहुत कम लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज़ हैं, तो उसका उस मुल्क पे क्या असरात हैं? मेरे ख्याल में अभी मैंने पिछले हफ्ते ही इस पे कुछ छपा भी, लेकिन ब्रेन ड्रेन एक ऐसा लफ्ज है कि जिस पे पहले बहुत बात होती थी। मेरा अब अंदाजा ये है कि इस कॉन्सेप्ट में अब उतना दम नहीं है जितना कभी था। हम एक एज ऑफ ग्लोबलाइजेशन में रहते हैं, और ये सोचना कि अगर कोई मुल्क से बाहर चला गया तो मुल्क को नुकसान हो गया, एक्चुअली इट्स नॉट लाइक दैट। अगर आप भारत की एग्जाम्पल देखें, चीन की एग्जाम्पल देखें, तो हम ये देखते हैं कि जो बाहर जाता है उसकी कई फवायद होते हैं मुल्क को। तो ये जो गेन और ड्रेन है, ये दो तरफा है, और ना ही ऐसा है कि सारे पढ़े लिखे पाकिस्तान से बाहर आ जाते हैं। अच्छा, अभी भी पाकिस्तान नहीं। ऐसा समझना बिल्कुल गलत है कि जी मैं बाहर आके कामयाब हो गया तो इसमें मेरा बड़ा तीर था, और जो पाकिस्तान में रह गया वो शायद बेवकूफ़ है, खुदा ना खास्ता। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में अभी भी बहुत टैलेंट है, और जो बाहर हैं वो कई तरीकों से रिटर्न करते हैं। और मेरा जो काम था 2006 में वो इसी पे था कि फॉर एग्जांपल हमने अंदाजा उसमें ये लगाया विद द बी कि फिलैंथ्रोपी है बाय पाकिस्तानीज इन अमेरिका, और जिसका सबसे बड़ा महवर जो है वो पाकिस्तान है। ये रेमिटेंसेस से अलग चीज है। तो एक तो रेमिटेंसेस होती हैं, लेकिन ब्रेन का इसमें बहुत ताल्लुक है। अगर आप देखें कि पाकिस्तान की, और अभी आज लिटरली आज ही हमने एक रिपोर्ट रिलीज की है ऑफ मुस्लिम साइंस, मुस्लिम तमाम दुनिया से जिसका मैं भी हिस्सा था, उसमें भी जो मेरा चैप्टर है उसका मौकफ यही है कि ब्रेन जो है वो अब ये जियोग्राफिकली बाउंड नहीं है। अगर आप देखें कि मुसलमान दुनिया में अगर मैं बात करूं, जिसमें एक पाकिस्तानी है, सिर्फ 3 नोबेल साइंटिस्ट हैं। पाकिस्तान से डॉक्टर अब्दुल सलाम, एक टर्की से हैं, एक इजिप्ट से हैं, और तीनों के तीनों अपने मुल्कों से बाहर थे। तो कहने का मकसद ये है कि इसका ये मतलब आई थिंक दोबारा से शायद हमें कुछ मसाइल हो रहे हैं प्रोफेसर आदिल नजम की आवाज़ सुनने में। मैं मंसूर रज़ाक के पास जाना चाहता हूँ। मंसूर, थैंक यू फॉर योर पेशेंस। आपने हमारे दोनों मेहमानों की गुफ्तगू सुनी है। एक तो ये कि ये नंबर्स बड़े इनकरेजिंग हैं जब हम इन नंबर्स को देखते हैं, लेकिन एक ये सवाल है, जैसे प्रोफेसर करीम ने कहा कि ट्रांसपोर्टेशन के शोबे से पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद वाबस्ता है। 12% ऐसे हैं जो ट्रांसपोर्टेशन के शोबे से वाबस्ता हैं। उनमें कुछ कंपनी ओनर्स भी हैं, लेकिन मेजर एक बड़ा चंक उनका ऐसा है जो टैक्सी चलाता है या लिमोजीन चलाता है। और वो ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान से अच्छी खासी तालीम हासिल करके आए हैं, लेकिन यहाँ उनकी पाकिस्तानी तालीम ने उनको कोई फ़ायदा नहीं दिया है। और ये मैं इसलिए भी कह सकता हूँ कि एक और नंबर यहाँ पर है जो ये कहता है कि पाकिस्तानियों को लैंग्वेज उनकी एबिलिटीज़ कैसी है। तो अगर हम ये देखें तो वो लोग जिनको अंग्रेज़ी बोलने में दुश्वारी का सामना है, नेशनल एवरेज है 1.6, पाकिस्तानियों की तादाद है 13.9%। लेकिन वो लोग जो कि इंग्लिश बहुत अच्छी बोलते हैं, उनमें पाकिस्तानियों की तादाद है 86.1, अरब्स की तादाद है 86.3, लटीनोज की तादाद है 77.4, जबकि नेशनल एवरेज 98.4 है। तो इससे ये पता चलता है कि उनकी ज़बान में उनको कोई मसाइल नहीं है, सिर्फ मसाइल ये है कि शायद उनके पास वो वसाइल नहीं है कि वो ट्रांजिशन कर सकें कैब ड्राइविंग या लिमोजीन ड्राइविंग से एक और शोबे में। आप करियर काउंसलर भी हैं, रिक्रूटिंग एजेंसी के लिए काम भी करते हैं, बहुत सारे काम हैं जो कि आपके इदारे, इस किस्म के जो रिक्रूटिंग इदारे होते हैं वो करते हैं, जैसे CV बिल्डिंग है, स्किल बिल्डिंग है, इस तरह की चीज़ें। तो पाकिस्तानियों के क्या ट्रेंड्स हैं इसमें? जी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। और
میں پروفیسر کریم اور پروفیسر نجم میں بہت میری اچھی قسمت ہے کہ ان کے ساتھ بیٹھ کر ڈسکشن کر رہا ہوں. معذرت کے ساتھ سب سے پہلے تو ایک بات میں پروفیسر کریم نے جو کہا کہ ہر پاکستانی جو یہاں پر لوگ آتے ہیں ان کو ضروری ہوتا ہے کہ امریکن ڈگری ان کے پاس ہونی چاہیے. اس بات پہ میں بالکل بھی متفق نہیں ہوں. ہو سکتا ہے کچھ چیزوں میں چاہیے ہو, لیکن اسکل ڈگریز جیسے دیکھیں نا آئی ٹی کے پلان میں جو لوگ پروگرامز میں جو آتے ہیں آئی ٹی کی ڈگریز لے کے آتے ہیں ان کو سرٹیفیکیشن کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی. ڈاکٹرز کو ہوتی ہے, انجینئرز کو ہوتی ہے, کیونکہ اس سرٹیفیکیشن کے بغیر وہ لوگ کام نہیں کر سکتے. نہیں, وہ سرٹیفیکیشن تو امریکنز کو بھی ضرورت ہوتی ہے, اس کے بغیر تو وہ بھی ایگزام نہیں دے سکتے. تو یہاں پر جیسے آپ کو ایک سمپل سی مثال دوں گا, جو 65,000 H1 پہ ہائیلی کوالیفائڈ لوگ آتے ہیں تو وہ سارے لوگ جو ہوتے ہیں ان کے پاس ساروں کے پاس اپنے ملک کی ڈگریز ہوتی ہیں, جس میں سے 50,000 سے زیادہ تو انڈیا کے لوگ ہوتے ہیں. کوئی میکینیکل انجینئر ہوتا ہے, کوئی آئی ٹی کا انجینئر ہوتا ہے, سب کے پاس ان کی ڈگریز ہوتی ہیں. ڈگری سب کی یہاں پر ریکگنائزڈ ہوتی ہیں انٹل انلیس وہاں پہ پاکستان میں انہوں نے 2 سال کا BA بیچلرز ڈگری کی ہو یا 3 سال کی ہو, جو آج کل وہ وہاں پر بھی انہوں نے 4 سال کی ڈگری کو کر دیا ہے. تو 16 ایئرز ایجوکیشن جو ہے وہ امریکہ میں ہر کسی کی, چاہے وہ کہیں سے بھی اس کا تعلق ہو, اس کی ڈگری یہاں پر ایکسیپٹ ہوتی ہے. تو یہ بات تو بالکل کلیئر ہونی چاہیے کہ پاکستانی جو بھی ہمارے سن رہے ہیں ان کی جو بھی ڈگریز ہیں, آپ کی ڈگری ہے, آپ نے بھی بیچلرز کیا ہوا ہے, میں نے بھی کیا ہوا ہے, میرے 7 فیملی ممبر ہیں, سب کی پاکستان سے ڈگری ہے, سب یہاں پر ہائیلی پیڈ جاب کر رہے ہیں ماشاءاللہ سے. اور لیکن اب میں آپ کے دوسرے جواب کی طرف آتا ہوں کہ کیا وجہ ہے کہ پاکستانی لوگ جو ہوتے ہیں ہمارے وہ سروسنگ میں اور ٹرانسپورٹیشن میں ان چیزوں میں چلے جاتے ہیں. دیکھیں مین جو ایشو ہوتا ہے, سب سے پہلے تو یہ سوال ہے کہ پاکستانی لوگ یہاں پر آتے کیوں ہیں. پاکستانی لوگ یہاں پر جو آتے ہیں ہر ایک امریکن ڈریم کو جینے کے لیے آتے ہیں. ایک امریکن ڈریم کیا ہوتا ہے؟ امریکن ڈریم یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اچھی لائف ہو, اچھا ہاؤس ہو, اچھی نوکری ہو, فریڈم ہو, فریڈم آف اسپیچ ہو, آپ ایکول یہاں پر تصور کیے جا سکیں, سب آپ کو ایکولیٹی کی نظر سے دیکھیں, اور آپ کو سیکیورٹی ہو, آپ کے لیے اچھی ایجوکیشن ہو. منصور, کیا پاکستانی جو یہاں آتے ہیں وہ ان کا جو پرسویشن آف امریکن ڈریم کے لیے ٹائم ہے وہ اتنا ہی ہے جتنا باقی امیگرنٹس کا ہوتا ہے, یا ان کا کم ہے یا ان کا زیادہ ہے؟ نہیں, ان کا ڈیفینیٹلی جو یہاں پر شروع سے رہ کر آئے ہیں ان کو بہت زیادہ ان کے ایڈوانٹیج میں ساری چیزیں جاتی ہیں. لیکن مین ایشو جو ہمارا ہے وہ یہاں پر یہ ہے کہ وہاں پاکستان سے جو بھی لوگ اٹھ کر یہاں پر آتے ہیں یا امیگرنٹس آتے ہیں, ان کے ساتھ سب سے بڑا پرابلم جو ہوتا ہے وہ جو یہ ٹیکسیز وغیرہ یا لیموزین وغیرہ چلا رہے ہوتے ہیں یا دوسری سروسنگ انڈسٹریز میں کام کر رہے ہوتے ہیں, کہ ان کو انگریزی کمیونیکیشن جو اسکلز ہوتی ہیں ان کو بہت زیادہ پرابلم ہوتا ہے. انگریزی وہ بول تو سکتے ہیں لیکن وہ یہ بول سکتے ہیں کہ کوئی سودا خرید لیا, کسی سے بات کر لی, ہائے ہاؤ آر یو کر دیا. جو انگریزی جو ایک فرم میں انگریزی چاہیے ہوتی ہے, جو کمیونیکیشن اسکل چاہیے ہوتے ہیں, وہ ان کے پاس نہیں ہوتا. یعنی آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو دفتری انگریزی ہے وہ نہیں بول سکتے یا لکھ سکتے؟ بالکل. اور دوسرا یہاں پر جب وہ آتے ہیں تو جن لوگوں کے پاس وہ جاتے ہیں, اتفاق کی بات ہے کیونکہ ہمارے پاس ہماری پاکستانی آرگنائزیشن کی, میں نہیں سمجھتا کہ پورے USA میں سوائے 1 یا 2 کو چھوڑ کے کوئی بھی ایسی آرگنائزیشن ہے جو کریئر کاؤنسلنگ لوگوں کی کرتی ہو یا کسی کو کوئی ایڈوائس کرتی ہو یا بیٹھ کر لوگوں کی ہیلپ کرتی ہو. تو لوگوں کو نہ یہاں پر CV بنانا آتی ہے, لوگوں کو نہ انٹرویوز دینا آتے ہیں, لوگوں کو نہ پریزنٹیشن اسکلز ہوتی ہے, لوگوں کو نہ پتہ ہوتا ہے کہ ان کو کون سا پروفیشن آنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ ڈاکٹر یا کافی اچھے یہاں پہ پڑھے لکھے لوگ جو انجینئر آتے ہیں, ان کو کیونکہ کریئر کاؤنسلنگ نہیں ہوتی, کوئی ایڈوائس کرنے والا نہیں ہوتا, کوئی راستہ دکھانے والا نہیں ہوتا, تو ان کے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے اچھی جابز کرنا. Mansoor, this is a very good point. I want to involve Professor Kareem now. Give me a moment, please. Professor Kareem, جب یہاں امیگرنٹس آتے ہیں, بہت سے ملکوں کے امیگرنٹس یہاں کے سسٹم کے ذریعے اپنے سارے سکلز کو اوپر کرتے ہیں. یہاں کا سسٹم اتنا پرفیکٹ ہے کہ وہ نئے آنے والوں کو مکمل سپورٹ اور موقع دیتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو بہتر کریں. میں چونکہ یہ چیزیں آبزرو کر چکا ہوں, اس لیے میں آپ کو اپنے پرسنل ایکسپیرینس سے بتا سکتا ہوں کہ یہاں لائبریریز میں ایسے بہت پروگرامز چل رہے ہوتے ہیں اور والنٹیئر پروگرامز ہوتے ہیں جو لوگوں کے انگریزی کمیونیکیشن کے سکلز بہتر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, ان کی کریئر کاؤنسلنگ اور گائیڈنس میں ان کی مدد دیتے ہیں. لیکن ایسے پروگرامز سے ہمارے خاص طور پر پاکستان سے آنے والے افراد اتنا فائدہ نہیں اٹھا پاتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں, ایک جو بات جو میں نے پہلے کہی تھی, آئی اسٹک ٹو اٹ. دیکھیں, پاکستانی ڈگری تو ریکگنائز ہے, جیسے انہوں نے فرمایا ہمارے مہمان نے, دوسرے ہمارے جو کولیگ ہیں, وہ دیکھیں کمپیئر دیٹ وتھ انڈینس.
انڈیا کا جو IIT ہے, we don't have any IIT, or not a single one in Pakistan. And they have perhaps 10, and they have... So, ان کی جو, اور آپ کو میں دیکھ رہا تھا انڈیا کے تقریباً میرا خیال ہے about 20 سے 25% جو ورکرس ہیں انڈیا کے, they are on J1 visa. جی. They are, they have been... H1. I'm sorry, H1, not J1. J1 is for students. جی. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ وہ ڈگری ریکگنائز کی جاتی ہے جو وہاں کی ٹیکنیکل ڈگری ہے. ہمارے یہاں پاکستان میں کوئی ایسی یونیورسٹی, میں پاکستان میں کافی جاتا رہتا ہوں, ابھی بھی میں گیا تھا, کوئی ہمارے یہاں ایسی ڈگری نہیں ہے. میں بھی 1-2 اچھے انسٹیٹیوشنس ہیں, لمس ہے جیسے لاہور میں, اور JIK ہے وہاں KPK میں, اور 2-3 اور اچھے ہیں, مگر وہاں کے ہماری یونیورسٹی کا اسٹینڈرڈ کافی نیچے جا چکا ہے. میں جب یہاں آیا تھا 1970s میں پڑھنے کے لیے, اس زمانے میں اتنے لوگ آتے تھے PhD کرنے ڈائریکٹ اسکالرشپ پہ. آئی واز ون آف دیم. مگر اب کوئی ہماری یونیورسٹی میں کوئی نہیں آیا کراچی سے, اور ویری فیو پیپل ہو کم ڈائریکٹلی ٹو PhD program. Perhaps Dr. Adil Najam would be also able to testify, who have studied in Pakistan and could come here and get into any science faculty or any even social sciences faculty, because ہمارا جو نظام ہے ایجوکیشن کا وہ کافی نیچے جا چکا ہے. آپ جس سے بات کریں, جو جانتا ہے, جس نے دیکھا 1960s کا, 70s کا, اور ایون ارلی 80s کا, اس کے مقابلے میں حالات 90s کر لیں تو میری بچت ہو جائے گی. جی. نہیں, وہ دیکھیں نا, اس میں آپ کو 10 سے 15%, 20% لوگ خود اپنے بل بوتے ہوئے بڑے اچھے ہوتے ہیں. ہم ٹاکنگ اباؤٹ جو, تو یہاں جب آتے ہیں وہ لوگ, اور اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں اسپانسرڈ ہیں, جو کہ اپنی فیملی کے وجہ سے یہاں آ رہے ہیں. اوکے, وہ جب یہاں آتے ہیں, ٹھیک ہے, ڈریم ہے کہ امریکہ میں آ کے رہیں گے, اور آ کر کے وہ دے ڈونٹ اکوائر اینی ٹیکنیکل ایجوکیشن اور اینی دے وانٹ ٹو امپروو اینی تھنگ. تو وہ کیا کریں بیچارے؟ دے گو اینڈ ورک ایز ٹیکسی ڈرائیورز اینڈ واٹ ہیو یو. دیٹس دی بیسک کوسچن, کیوں نہیں کرنا چاہتے وہ؟ اب وہی اگر جو آپ کے, آئی ڈونٹ نو, بڑا مشکل سوال ہے یہ. کیریئر کاؤنسلنگ والے بتا سکتے ہیں کیوں نہیں کرنا چاہتے, کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جی ہمیں نوکری کرنی, یعنی they want to run their kitchen first, اور اس کے بعد وہ جاننا چاہتے ہیں کہ امریکہ میں تو اتنی اپارچونیٹیز ہیں کہ آپ صبح میں نوکری کریں, شام میں آپ پڑھائی کریں, which I don't know many people who like to do that. میں جانتا ہوں کافی امیگرینٹس کو, یہاں کافی عرصے سے ہوں میں, واشنگٹن ایریا میں بھی اور نیو یارک میں بھی میں رہا ہوں. بھائی ان کا ایک مقصد ہے کہ ہم نے تو نوکری کرنی ہے, وہ بیچارے پھنس جاتے ہیں نوکری کرنے میں, اور جو نوکری ملتی. مگر ایک اسی لیے بڑی انٹرسٹنگ بات آپ دیکھیں گے کہ پاکستانی ورکرز جو ہیں, جو آل دوز ہو آر ان لیبر فورس, اونلی 5% انمپلائمنٹ ہے ان میں. جی, لیکن اس لیے کہ وہ تو کوئی بھی کام کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, مگر انمپلائمنٹ ریٹ امنگ ادر کمیونٹیز از ہائر. لیکن ہمارے لوگ کچھ نیچرلی محنتی بھی ہیں, کیونکہ اپنے ملک میں بھی بہت محنت کرنی پڑتی ہے. محنت کے I'm not talking about محنت, I'm talking about education. ویری کوئکلی, میرے پاس 1.5 منٹ ہے, یہ بتائیے کہ کیا ٹرینڈز ہیں پاکستانیوں میں. کیا جیسے ابھی پروفیسر صاحب نے کہا کہ بہت سارے لوگ صبح پڑھائی کرتے ہیں, شام کو صبح جاب کرتے ہیں اور شام کو پڑھائی کرتے ہیں. پاکستانیوں میں اس کا کیا ٹرینڈ ہے؟ جی, پاکستانیوں میں اس کا یہ ٹرینڈ ہے کہ ہمارے پاس, کیونکہ یہاں پر کوئی بھی پاکستانی ایسی آرگنائزیشن نہیں ہے جو لوگوں کی ہیلپ کرنا, ریئلی ہیلپ کرنا چاہتی ہے, وہ ایکسیپٹ کہ اپنے ان کو فوٹو کھنچوانے سے اور یہ فوٹو سیشن سے ٹائم ملتا ہو. تو یہاں پر موسٹلی پاکستانی جب کسی کے پاس آتے ہیں تو وہ ان کو یہی کہتے ہیں کہ جی کیونکہ ہم نے 0 سے شروع کیا تھا تو یو ہیو ٹو اسٹارٹ فرام 0. تو یہ ہے. لیکن یہ تو میں ان کی بات کر رہا ہوں جو پرانے پاکستانیز آتے تھے اور جو شاید ریسنٹلی بھی آتے ہوں. لیکن آج کل کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, جو نئی ینگر جنریشن ہے, ان کو پتہ ہے کہ مارکیٹ کے جو ٹرینڈز ہیں وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی اسپیشلی اس میں بہت زیادہ ہیں, بہت زیادہ جابز ہیں. تو اور ان کے والدین جو ہوتے ہیں, جنہوں نے خود شاید بہت 0 سے ہی محنت کی ہوتی ہے, ان کی پوری کوشش ہوتی ہے کہ ان کا بچہ یا تو انجینئر بنے یا ڈاکٹر بنے. منصور, I'm sorry, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, اس لیے I'll have to stop it here. لیکن آپ کی شرکت کا بہت شکریہ پروفیسر مہتاب کریم, آپ کی شرکت کا بہت شکریہ. پروفیسر عادل نجم سے ہماری بات چیت آگے نہیں چل سکی انٹرنیٹ کے مسائل کی وجہ سے. محمد عاطف کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے, اگلے ہفتے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.